जी, अस्सलाम वालेकुम। देश और प्रदेश के तमाम देखने वाले, सुनने वाले, चाहने वाले दोस्तों को प्यार भरा सलाम। मैं हूँ अदील एहसान। बहुत दिनों के बाद आपके साथ वीडियो पे इस तरह बात हो रही है। छोटे-छोटे क्लिप्स तो आप देखते रहे होंगे। तो क्योंकि बड़ी अपडेट थी तो मैंने सोचा कि इस पे क्यों ना एक वीडियो बनाई जाए। बड़ा ही एक हसीन इत्तेफाक कह लें, या कोई कह लें कि मेरा अंदाज़ा जो था, क्योंकि आज से 2 दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी। आप भी ये वीडियो देखें। ही हैं कि आइमा जो है वो आहिस्ता आहिस्ता फंक्शनल हो रही है और इंशाल्लाह जल्द ही जो है जैसे ही आइमा 100% फंक्शनल होगी तो ये इंशाल्लाह आपके जो कार्ड्स वगैरह हैं ये भी धड़ाधड़ आएंगे। और कार्ड्स आने के अलावा जो फैमिली रियूनियन की अपॉइंटमेंट्स हैं या इससे मिलते जुलते जो भी दूसरे इश्यूज़ हैं ये इंशाल्लाह सब जो हैं ये मामला ठीक होने की तरफ जा रहे हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्द हो। तो इस वीडियो में आपने देखा कि मैं कह रहा हूँ कि मुझे पूरी उम्मीद है कि इंशाल्लाह आइमा जो है ये जल्द जो है फंक्शनल होने जा रही है। फंक्शनल से मुराद ये था, क्योंकि एक कॉमन सेंस की बात है कि इतने दिन हो गए हैं कि सेफ को ख़त्म होने के बाद आइमा ने चार्ज जो था वो संभाल लिया था और आइमा की तरफ से कोई ख़ास एक्टिविटी नहीं दिखाई दे रही थी और सब लोग परेशान थे और एक बिल्कुल समझ लें सन्नाटा छाया हुआ था। तो मुझे ऐसा लगा था कि अब इतना टाइम हो चुका है कि कोई ना कोई आइमा की तरफ से अपडेट मिलेगी। तो इसलिए मैंने 2 दिन पहले, और मेरा खुदा जानता है मेरा किसी से कोई इस तरह का राब्ता नहीं है जो वो कहते हैं हमारे ज़राए ने हमें बताया या मेरे पास कोई चिड़िया है। तो ये एक अंदाज़ा था, कॉमन सेंस की बात थी कि अब काफ़ी दिन हो चुके हैं तो किसी किस्म की इसमें कोई डेवलपमेंट आएगी, मज़ीद कोई अपडेट आएगी आइमा की तरफ से। और सेम डे जैसे ही मैंने ये वीडियो अपलोड की तो थोड़ी देर बाद मैं देखता हूँ कि ग्रुप में किसी ने लिखा हुआ कि जी लारन जेरिश के आईआरएन ने जो है ये कार्ड जो हैं ये रिन्यू करना शुरू कर दिए हैं। और उससे अगले दिन भेजा से भी ये इतला आई और अब पता चल रहा है कि तकरीबन सारे पुर्तगाल में जो रेजिडेंस कार्ड हैं वो आप रिन्यू कर सकते हैं। जिन लोगों के एक्सपायर हो रहे हैं वो सीगा की ऐप के थ्रू अपनी अपॉइंटमेंट बनाकर जा सकते हैं। तो ये एक अच्छी और गुड न्यूज़ थी उन लोगों के लिए जो काफ़ी अरसे से परेशान थे कि उनके कार्ड या एक्सपायर हो चुके हैं या होने वाले हैं, तो फिर आगे उनका क्या बनेगा। और इसके अलावा अगर आज की बात की जाए तो आज जो हैं लोगों को जो हैं ये सेकंड ईमेल भी रिसीव होना शुरू हो गई हैं। तो ये ईमेल जो थी ये भी काफ़ी अरसे से रुकी हुई थी। तो मकसद ये कि आइमा अब एक्शन में आ चुकी है। तो आगे जो है अगला स्टेप क्या हो सकता है वो ऑफ कोर्स मज़ीद ईमेल्स आएंगी और इसके अलावा फैमिली रियूनियन की अपॉइंटमेंट्स का मसला भी इंशाल्लाह जल्द हल हो जाएगा। क्योंकि आइमा जब वजूद में आई थी तो ये सरकारी प्रेस रिलीज जो थी वो भी जारी की गई थी जिसमें ये बताया गया था कि इनकी कोशिश ये होगी कि साल 2023 के एंड से पहले पहले ये जो फैमिली रियूनियन की अपॉइंटमेंट्स हैं इनका मसला हल किया जाए और इनको ऑनलाइन जो है वो इशू किया जाएगा। यानी आप जैसे लॉगिन आईडी सापा के पोर्टल पर जाकर देखते हैं तो वहीं से आपको ये फैमिली रियूनियन की अपॉइंटमेंट्स की भी अवेलेबिलिटी होगी। आपको वो पुराना जो दकियानूसी सिस्टम था कि आप फ़ोन करके तो अपॉइंटमेंट बुक करते थे, तो वो उम्मीद है कि अब ख़त्म हो जाएगा। अब देखना ये है कि वाकई 2023 के एंड तक ही होता है या 2024 शुरू हो जाता है। तो बहरहाल आइमा एक्शन में आ चुकी है, ये तो नज़र आ रहा है। अब थोड़ी सी बात करूंगा रेजिडेंस कार्ड की रिन्यूअल के हवाले से। काफ़ी लोग जो परेशान थे उनका मसला तो हल हो गया, लेकिन वो लोग जो बायोमेट्रिक्स अपॉइंटमेंट्स पर गए थे जिनकी पहली बायोमेट्रिक्स की अपॉइंटमेंट थी तो वो भी सारे बड़े परेशान हैं। किसी का कार्ड 6 माह से नहीं आया, किसी का 8 माह से नहीं आया, किसी के 2 महीने। और एक तो आज मुझे ऐसा भी मैसेज आया जिसने लिखा है कि मुझे जनाब 12 महीने से ज़्यादा हो गए हैं। तो मेरा ख़्याल है मैं सब दोस्तों को यही बताऊंगा, जो चीज़ मेरी समझ में आ रही है वो तो यही है कि सेफ जो थी वो काम करना बंद कर रही थी। उसका जो स्टाफ है, कुछ स्टाफ जो है वो जीएनआर में चला गया, कुछ जो है वो पीएसपी में चला गया और इसके अलावा मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में चला गया। तो ज़ाहिर है ये वाले जो मामला थे जिन में ये इमिग्रेंट्स की लुक आफ्टर की जाती थी तो ये सारे मामला जो थे ये वहीं के वहीं अपनी जगह पे स्टॉप हो चुके थे।
اور اب جو ہے کیونکہ آئمہ کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، اب لوگ جو ہیں انہیں میرا خیال ہے اسٹاف کو یہ بھی سمجھ آ گئی ہوگی کس نے کیا کرنا ہے، تو یہ اسی کی شروعات ہے کہ جو ای میلز کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے، ریزیڈنس کارڈ کے رینیول بھی شروع ہو گئی ہے، تو مجھے پوری امید ہے کہ ریزیڈنس کارڈ بھی آپ کو آنا شروع ہو جائیں گے۔ اور جیسا کہ سرکاری پریس ریلیز میں یہ بتایا تھا کہ یہ جو 3,47,000 پینڈنگ کیسز ہیں، تو یہ جو 2024 کا فرسٹ کوارٹر ہے، تو اس میں جو ہے ان تمام پینڈنگ کیسز کو بھی حل کیا جائے گا۔ تو آئی آر این کے آفیسز نے تو کام کرنا شروع کر دیا ہے، اب یہ آپ جانتے ہیں، یعنی آئمہ جو کہ پہلے سیف تھی، سیف کے آفیسز جو ہیں وہ آئمہ کے آفیسز بن گئے ہیں، اور پلس ایڈیشنل جو ہے اسے سٹاف کہہ لیں یا آفیسز کہہ لیں، تو آئی آر این بھی اس میں شامل ہو گئی ہے۔ تو ایسے ہی بتایا گیا تھا کہ جیسے کووڈ میں میجرز لیے گئے تھے اور سب کو جو ہے مختلف سینٹرز میں بھیجا گیا تھا، تو اسی طرح کا کچھ انہوں نے کہا تھا کہ یہ جو پینڈنگ کیسز ہیں انہیں بھی ارجنٹ بیسس پہ حل کیا جائے گا۔ لیکن پچھلے دنوں میں سرکاری پریس ریلیز کے باوجود جو انٹرنل افیئر کے منسٹر ہیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمیں کچھ ٹیکنیکل ایشوز ہیں جس کی وجہ سے ہم شاید یہ والا جو وعدہ ہے یہ پورا نہ کر پائیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ اب جو ہیں یہ میں پچھلی کچھ ویڈیوز میں بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب ای میل بھی دھڑا دھڑ آنا شروع ہوں گی، اور آج اس بات نے ثابت بھی کر دیا۔ اور میری کچھ ویڈیوز بھی اس حوالے سے موجود تھی، کیونکہ مجھے لگتا تھا کہ اب امیگرنٹس کے حوالے سے جو فار دا ٹائم بینگ جو سچویشن چل رہی ہے اس میں حالات میں تو لازمی بہتری آئے گی، یعنی آپ کی ای میلز بھی آئیں گی، آپ کے ریزیڈنس کارڈ بھی آئیں گے، اور انشاءاللہ آپ کی فیملی یونین کی اپائنٹمنٹس کا مسئلہ بھی جلد حل ہو جائے گا۔ اب آگے کرسمس آ جائے گی، دیکھتے ہیں کرسمس سے پہلے خوشخبریاں ملتی ہیں کچھ لوگوں کو یا کرسمس کے بعد ملتی ہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بہتر بتا سکتا ہے۔ اور کچھ نیشنلٹی کے حوالے سے بھی میں بات کرنا چاہوں گا۔ نیشنلٹی کے حوالے سے بہت زیادہ کچھ لوگ پریشان ہیں کہ جی میرا پروسیس جو ہے وہ تیسرے نمبر پہ کھڑا ہے، چوتھے نمبر پہ کھڑا ہے، تو یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ نیشنلٹی والے لوگ بھی بڑے پریشان ہیں، اور کچھ پروسیس تو ایسے ہیں جو پچھلے ایک سال سے ٹس سے مس نہیں ہوئے، اور اگر کسی نے اپلائی کی ہے تو وہ کہتے ہیں جی پہلے نمبر پہ ہی کھڑا ہے۔ تو یہ سب میرا ذاتی خیال ہے کہ یہ سیف کا جو خاتمہ ہو رہا تھا اور آئمہ کا سٹارٹ ہو رہا تھا، تو اب سبھی جو پروسیس ہے وہ انشاءاللہ اس میں گریجولی جو ہے تبدیلی آنا شروع ہوگی، اور اس میں آپ کو واضح فرق بھی محسوس ہوگا۔ تو آج کی یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ کو یہ بتایا جائے کہ آئمہ جو ہے یہ ایکشن میں آ گئی ہے، اور انشاءاللہ اب آپ کو خوشخبریاں بھی ملنا شروع ہوں گی۔ امید ہے آج کی اس ویڈیو میں کسی نہ کسی بھائی کو تھوڑی بہت معلومات ملی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کا کوئی کویسچن ہو، کوئی چیز آپ جو سمجھ نہیں سکتے پرتگال کی امیگریشن کے حوالے سے، تو آپ پاکستانیز ان پرتگال فیس بک پر وہ گروپ جوائن کر لیں۔ میری عادت ہے میں کبھی بھی نہیں کہتا کہ میرا چینل آپ لائک کریں، سبسکرائب کریں یا زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لیکن اگر آپ کو معلومات چاہیے تو پاکستانیز ان پورچوگل جو ہمارا فیس بک کا گروپ ہے اس کو جوائن کریں۔ اور اگر آپ کو اوتھینٹک نیوز یا انفارمیشن، اوتھینٹک اور جو کریکٹ انفارمیشن ہے، سرکاری جو انفارمیشن ہے، اگر آپ وہ جاننا چاہتے ہیں تو صرف اور صرف آئمہ کی جو آفیشیل ویب سائٹ ہے aima.gov.pt اس کو فالو کیا کریں، آئمہ کی ویب سائٹ کو، اور ساتھ میں آپ آئمہ کا جو فیس بک کا پیج ہے، آئمہ سے آپ کو پتہ ہی ہے ایجنسی ہے، امیگراساؤں میگراسوئی شی سیلو بنتا ہے، تو یہ آپ فیس بک پر سرچ کر کے اس کو بھی فالو اور لائک لازمی کریں اگر آپ پرتگال کی امیگریشن کے بارے میں انٹرسٹڈ ہیں۔ تو آج کی ویڈیو کا جناب اختتام کرتے ہیں۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے گا اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں مزید کچھ اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔